नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ बहुत ही खूबसूरत सा अमल है। अगरबत्ती का एक ऐसा अमल है जो आपने करना है। अगर आप अगरबत्ती पर ये अमल कर लेते हैं, फिर आप उसको अपने घर के किसी कोने में रखते हैं जलाकर, तो उससे आपको क्या फ़ायदा हासिल होता है इंशाअल्लाह ताला वो आपसे ज़िक्र करती हूँ कि आपको इंशाअल्लाह ताला आपके घर में दौलत ही दौलत आएगी, बीमारियों से निजात होगी, बेसुकूनी, जादू, साया, लड़ाई झगड़ा ये सब अल्लाह के हुक्म से ख़त्म होगा। और उसके अलावा आपको इसके क्या-क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं इंशाअल्लाह ताला वो मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, क्योंकि ये अमल ऐसा है कि अगर आप अगरबत्ती को इस तरह से जलाकर इस अमल को करके अपने पास रख लेते हैं, तो फिर उस दौरान आप अल्लाह से जो भी मांगते चले जाते हैं आपको वो मिलता चला जाता है। ऐसा ये आज़मूदा अमल है, बहुत ही मुजर्रब अमल है, तो मैं आपसे इस वजह से ज़िक्र कर रही हूँ, तो आपने ज़रूर इसको अमल करना है। बहुत ही आसान सा है, इसके अमल से आपको बेशुमार फ़ायदे हासिल होंगे। तो वीडियो को गौर और तवज्जो से सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफ़ीद हो सकें। वीडियो ज़िक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं, तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है, उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुँचती रहे। जैसे कि मैंने ज़िक्र किया कि आज का अमल बहुत ही ख़ास है, अगरबत्ती के हवाले से है। अगरबत्ती पर आपने क्या अमल करना है? अगरबत्ती का ये अमल बहुत ही ख़ास है, अकाबिरीन का आज़मूदा है इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि जिस घर में भी खुशबू का दौर होता है, उस घर में रहमतें, बरकतें होती हैं। क्योंकि हर वो घर जो सफाई का ख़्याल रखता है या उसके घर में मुअत्तर उस घर को रखा जाता है या उस घर में जो है वो खुशबुओं का इस्तेमाल किया जाता है, तो उस घर में अच्छाइयाँ जो है बड़ी तादाद में पाई जाती हैं। और इसी तरह से जैसे कि किसी घर में कुरान करीम की तिलावत की जाती है, या वो घर जहाँ पर ज़्यादा गाने वगैरह चलते हैं, उस घर में बेबरकती का राज हुआ करता है। तो इस चीज़ का बड़ा ख्याल रखा करें, जो आपसे अमल ज़िक्र किया जाता है या आपको बतलाया जाता है, तो उसको ज़हन में ज़रूर रख लिया करें। तो आपने इंशाअल्लाह ताला अगरबत्ती पर चंद अगरबत्तियाँ, अगर आप बड़ा वाला पैकेट ले लेंगे जिसमें कि ज़्यादा अगरबत्तियाँ होती हैं, तो एक ही दफ़ा पढ़कर अगर आप रख लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा हासिल होगा। नहीं तो आप चाहे वो छोटा अगरबत्ती का पैकेट भी ले सकते हैं, 20 से 25 रुपए में वो आपको मिल जाएगा। लेकिन ज़्यादा रख लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला एक ही मर्तबा में आपका काम होगा। आपने ये जो अमल है अल्लाह ताला के 2 नामों के साथ ख़ास है। आपने अल्लाह ताला के ये 2 नाम इसमें पढ़ने हैं। किस तरह से पढ़ने हैं कि आपको इंशाअल्लाह ताला इसके लिए कोई दिन मुकर्रर नहीं करना, बल्कि किसी भी दिन में आप बैठकर ये अमल कर सकते हैं। लेकिन इस अमल के लिए आपका बावुज़ू होना जो है वो लाज़मी है, आपको पाकीज़ा होना भी लाज़मी है। बावुज़ू हालत में जाए नमाज़ पर बैठकर आपने ये अमल करना है और पास में आप अपने अगरबत्ती रख लेंगे। आपने ये अमल जो है अल्लाह ताला के 2 नाम या वहाबू या रज़्ज़ाकू के साथ ख़ास है। अल्लाह ताला का नाम जो या वहाब है, इसका मतलब है बड़ा फ़याज़, बहुत देने वाला, और या रज़्ज़ाकू का है मतलब खूब रोज़ी पहुँचाने वाला। तो इंशाअल्लाह ताला अगर आप इसके अमल को जिस तरह से ज़िक्र किया जा रहा है, अव्वल व आखिर दरूद पाक पढ़ने के बाद आप उसको अगरबत्ती पर फूँक देंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आपके घर में राहतें, आराम, आसानियाँ अल्लाह पाक पैदा फरमाएँगे, रिज़्क और दौलत होगी इंशाअल्लाह ताला। और अगर कोई इंसान इसको करता है और जब भी अगरबत्ती सुलगाता है या कोई भी उसके पास उसकी हाजत है और उस दौरान बावुज़ू हालत में बैठकर अल्लाह से दुआ करता है, तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से अल्लाह ताला उसकी मदद फरमाते हैं। क्योंकि अल्लाह ताला के नाम है, अल्लाह ताला के नामों के ज़रिया से जब वो अल्लाह से मांगता है तो अल्लाह ताला उसको अता फरमाते हैं। और ख़ास करके अगरबत्ती पर अगर कोई ऐसा अमल कर लिया जाए तो उसकी खुशबू के साथ भी आपके बहुत सारे मसाइल अल्लाह ताला हल फरमाएंगे, क्योंकि अल्लाह के कलाम की खुशबू जब आपके घर में फैलेगी तो आपके घर में बरकतें होंगी। तो इंशाअल्लाह ताला जो ये अमल करता है, सबसे पहले तो अल्लाह ताला उसके घर में, उसके रिज़्क में फरागी नसीब फरमाते हैं। फरमाया जाता है कि अगर कोई फ़क्र फ़ाक़ा से परेशान है और वो चाहता है कि उसके घर में राहतें आएँ, आराम आए, तो ये अमल ज़रूर करे, क्योंकि ये अमल ऐसा है कि आप इसके नताइज देखकर इंशाअल्लाह ताला खुद हैरान रह जाएँगे। ये इतना आज़मूदा अमल है। अल्लाह ताला के सिर्फ़ और सिर्फ़ 2 नाम हैं जो आपने
پڑھنے ہیں باوضو حالت میں ایک جگہ پر بیٹھ کر آپ نے اول و آخر درود پاک پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد سجدے میں جا کر آپ نے اللہ تعالیٰ کی یہ 2 نام یا وہابو یا رزاقو کو 104 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تسبیح آپ لے لیں کیونکہ تسبیح میں 101 دانہ ہوتا ہے، باقی آپ 3 جو ہے وہ انگلیوں پر کاؤنٹ کر لیں گے۔ تسبیح کو آپ سجدے کے دوران جو ہے وہ تسبیح پر کاؤنٹنگ کر سکتے ہیں، گن سکتے ہیں آپ، کیونکہ بعض لوگ یہی سوال کرتے ہیں کہ اگر ہم تسبیح پر پڑھ رہے ہیں یا ہم سجدے کی حالت میں پڑھیں تو ہم اس کو کاؤنٹ کیسے کریں گے؟ تو آپ تسبیح پر یا کاؤنٹر پر اس کو کاؤنٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر جب آپ نے اس کو پڑھ لینا ہے سجدے کی حالت میں، پھر آپ ایک دم سے اٹھیں گے، درود پاک پڑھیں گے اور آپ اس اگربتی پر جو آپ کے قریب رکھی ہوئی ہے اس پر آپ جو ہے وہ پھونک مار لیں گے، ساری کی ساری اگربتیوں پر۔ یہ خیال رہے کہ اس کو اوپر سے اس کے جو ریپر ہیں ان کو ہٹانا مت بھولیے گا، اس کو بالکل سے اس کے کٹ کر کے پھر اس کے اوپر پھونک ماریے گا۔ اب آپ نے روزانہ کی بنا پر گھر کے کونے میں کسی بھی ایک کونے میں آپ نے اس کو جلا دینا ہے اگربتی کو۔ انشاءاللہ تعالیٰ اس کی خوشبو سے آپ کے گھر میں اچھے اثرات اللہ پاک پیدا فرمائیں گے، آپ کو بہت زیادہ اس کا فائدہ ہوگا، دولت ہی دولت آئے گی، بیماریوں سے نجات ہوگی، بے سکونی، جادو، سایہ وغیرہ، لڑائی جھگڑے، یہ سب کے سب آپ کے گھر سے ختم ہوں گے۔ اور اگر آپ اس کا فائدہ دیکھنا چاہتے ہیں، آپ ایک دن میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کا فرق محسوس کریں گے۔ ایک بہن نے کیا تھا، یہ پہلے بھی ہم اپنے چینل پر ذکر کر چکے ہیں اگربتی کا عمل، ایک بہن نے کیا تھا اور بہت سارے کمنٹ اس کے پازیٹیو موصول ہوئے ہیں، لیکن ایک بہن کا جو میں نے پن اپ بھی کیا تھا، انہوں نے بولا تھا کہ میں نے جب یہ کیا تو ان کا کوئی کام نہیں ہو رہا تھا، کسی کام کے حوالے سے تھا، تو وہ فرماتی ہیں کہ جب میں نے اس کو لگایا اور میں نے چائے نماز بچھا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی شروع کی ہے تو اللہ کے حکم سے جو وہ ان کا کام فوراً سے ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو جو کام ان کا پھنسا ہوا تھا یا اٹکا ہوا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس کو آسانی اس میں پیدا فرمائی اور ان کے لیے جو وہ آسانی والے معاملات اللہ تعالیٰ نے نکال دیے۔ اس کے علاوہ اس کے حوالے سے ذکر کیا جاتا ہے کہ یہ فقر و فاقہ کو حیرت انگیز طور پر فقر و فاقہ کو دور کرتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ 2 نام جو یا وہابو یا رزاقو ہے، بہت دینے والا، خوب روزی پہنچانے والا، اس دونوں کے نام ہی یہ ہیں۔ اور جب آپ اپنے مکان کے چاروں کونوں میں اس کو پڑھ لیتے ہیں، پڑھ کر پھر آپ جب اس کی جو ہے وہ خوشبو جب آپ کے گھر کے چاروں کونوں تک پہنچتی ہے یا آپ کے گھر میں پہنچتی ہے تو آپ کے پورے گھر میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رزق کے دروازے کھولتے ہیں، آپ کے گھر میں جو ہے پریشانیاں، بیماریاں، مفلسیاں آپ کے گھر سے ختم ہوتی ہیں، ہرگز بھی آپ کے گھر کا رخ نہیں کرتی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اگر داہنی طرف اس کو رکھیں، انشاءاللہ پورے گھر میں اس کی خوشبو جو ہے وہ پھیل جاتی ہے، کیونکہ اگربتی میں اللہ تعالیٰ نے یہ خاصیت رکھی ہے، اس کی خوشبو میں ہے کہ خوشبو کوئی بھی ہو جب وہ کہیں پر بھی جلائی جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے یہ اس میں رکھا ہے کہ وہ فوراً سے پھیل جاتی ہے ایک اچھی چیز کی طرح۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ کیجئے گا اللہ کے حکم سے، اول و آخر درود پاک کے ساتھ، انشاءاللہ آپ کو اس کے پڑھنے سے گھر میں برکت بھی محسوس ہوگی، کوئی مشکل کام ہے تو اللہ کے حکم سے وہ بھی آپ کا آسان ہو جائے گا، آپ کی پریشانیاں ختم ہوں گی، مشکلات ختم ہوں گی، آپ کے گھر میں جو ہے وہ رزق کی فراوانی ہوگی، آپ کی مشکلات، تنگ دستیاں، فقر و فاقہ آپ کا ختم ہوگا، جو بھی حاجت ہوگی اگر وہ آپ مانگ رہے ہیں تو آپ کی حاجت بھی اللہ پاک پوری فرمائیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔